शोहर मुझसे 12 साल छोटा था। मजबूरी की शादी थी, ना कोई खुशी थी। आंसू टिप टिप गालों पर बह रहे थे। कभी उस बच्चे को देखती तो कभी अपनी किस्मत को रोती। लेटे लेटे मैंने लाइट बुझा दी। अचानक वो बच्चा मेरे करीब होने लगा। मेरे तो होश उड़ गए। उस रात बच्चे ने 7 से 8 दफा फारिग, मेरा नाम रिमशा है। मेरी माँ मुझे जन्म देकर इस दुनिया से हमेशा के लिए चली गई। उनके जाने के बाद अबू ने दूसरी शादी कर ली। मेरी नई माँ ने कभी मुझे अपनी बेटी नहीं समझा। उसका एक बेटा अली और 3 बेटियां रिदा, बिस्मा और मरियम थी। वो चारों मेरे सुतेले बहन भाई थे। लेकिन घर का माहौल कुछ इस तरह का था जैसे मैं कोई गैर हूँ। मेरी हैसियत इस घर में एक नौकरानी से ज्यादा नहीं रही। मेरी सुतेली माँ ने पढ़ाई छुड़वाकर मुझे मुकम्मल तौर पर घरेलू काम में लगा दिया। मैं खामोश सहमी हुई लड़की थी। सुतेली माँ का रवैया हमेशा सख्त रहा। मुझे घर के सारे काम करना पड़ते और जो चीज से बाकी बच्चों को पसंद ना आती वो मुझे दे दी जाती, चाहे वो पुराने कपड़े हों, पुराने जूते या बचा हुआ खाना। अंदर ही अंदर एक डर मेरे दिल में बचपन से बैठ गया था। सुतेली माँ का खौफ, ये खौफ मुझे हर रोज खामोशी से सब कुछ सहने पर मजबूर करता रहा। हमारे मुआशरे का सबसे बड़ा अलमिया शायद ये है कि आज का इंसान से ही खौफ खाने लगता है। मैं भी उसी खौफ का शिकार थी, खास तौर पर अपनी सुतेली माँ से। जब कभी उनकी चूड़ियों की छनकार मेरे कानों में गूंजती तो मेरा जिस्म कांपने लगता। उन्होंने कभी मुझ पर हाथ तो नहीं उठाया, लेकिन उनकी निगाहें ऐसी थी जैसे पत्थर की मूरत में छुपा हुआ तूफान। उनकी नजरें ही मेरे लिए काफी थी। ऐसे ही एक मामूल का दिन था। मैं अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थी कि अचानक घर के बाहर शोर की आवाज आने लगी। अभी हम सूरत को समझने की कोशिश कर रहे थे कि दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। अबू उठे और दरवाजा खोला। सामने अली का एक करीबी दोस्त खड़ा था जिसका चेहरा पसीने से शराबूर और सांस से तेज थी। उसने अब्बा मुश्किल कहा, चचा अली की लड़ाई हो गई थी। कुछ लड़कों से उसने एक लड़के के सर पर डंडा मारा और वो लड़का मर गया। ये सुनना था कि मेरी सुतेली माँ के हाथ से खाने की थाली छूटकर जमीन पर गिर गई। सकते में आ गए। मेरे दिल में भी एक अनजान खौफ भर गया था। अली की सोहबत वैसे भी मशकूक थी, लेकिन ऐसा अंजाम किसी ने नहीं सोचा था। अब वो सच्चाई जानने के लिए बाहर निकले और काफी देर के बाद लौटे तो उनके चेहरे का रंग सर्द पड़ चुका था। इसका मतलब साफ था, बात सच थी। मेरी सुतेली माँ बेहोश हो गई और होश में आती तो अली लापता हो चुका था। कत्ल के बाद शायद वो पुलिस के डर से कहीं छुप गया था। अब वो के सामने अब सिर्फ एक ही रास्ता था, उसके घर वालों के पास जाकर माफी मांगना, कोशिश करना कि मुकदमा दर्ज ना हो। वो लोग देहाती गांव से ताल्लुक रखते थे और काफी करीब थे। अब उन्हें सोचा कि जो भी खून बहा वो मांगेंगे वो अदा कर देंगे, बस वो लोग मुकदमा वापस ले लें। मेरे वालिद उन लोगों के घर पहुंचे जहां गम की चादर तनी हुई थी। फिजा सोगवार थी। उन्होंने आहिस्तगी से कहा, देखे मेरे बेटे ने ये सब जानबूझकर नहीं किया। वो नादानी में हाथापाई में उलझ गया और इत्तेफाक से डंडा सर पर लग गया, जिससे खून दिमाग में जम गया और जान चली गई। हम इस हादसे पर दिली अफसोस करते हैं। जितना खून बहा आप कहेंगे हम अदा करने को तैयार हैं। बस मेरे बेटे को माफ कर दीजिए। उन लोगों ने सुना और फिर 20 लाख रुपए की रकम बतौर खून बहा मांग ली। मेरे वालिद के लिए ये मुतालबा किसी बिजली की कड़क से कम ना था। उनके पास तो 5 लाख का बंदोबस्त भी मुश्किल से मुमकिन था। वो भी कर्ज लेकर सख्त परेशान हो गए। उसी वक्त वहां मौजूद पंचायत के कुछ अफराद में मशवरा दिया, अगर रकम नहीं दे सकते तो बेटी दे दे। खून बहा ये सुनकर मेरी वालिद का होल उठा। गुस्से में वहां से उठकर खड़े हुए और सीधा घर आ गए। सारा माजरा मेरी सुतेली माँ के सामने बयान किया तो एकदम बोली, तो दे दो रिमशा को खून बहा में। हमारा एक ही बेटा है, इसकी जान बचाने के लिए इतनी छोटी सी कुर्बानी नहीं दे सकते आप। उनके अल्फाज मेरे दिल में तीर बनकर प्रविष्ट हो गए। मेरी रूह कांप गई। अगर उनके बेटे की जिंदगी इतनी अजीज थी तो फिर उनको अपनी सारी बेटियां अजीज होनी चाहिए। वह ऐसा कैसे कर सकते हैं? उसने कहा 20 लाख दे सकते हैं या अली को मरने देंगे। सुतेली माँ का अंदाज सख्त और खुद गर्ज था, और वो तो वैसे भी एक दिन रुखसत हो जाएगी, तो अगर इसके नसीब में यही लिखा है तो इसे होने दे। मुझे अपने बेटे की जिंदगी बहुत प्यारी है, बाकी मुझे कुछ नहीं मालूम। मेरे अबू ने फिलहाल इनकार कर दिया। रात भर वो बेचैन रहे, ना वो सो सके, ना मैं जिस घर में अपनी इज्जत अपनी जिंदगी दाव पर लगी हो वहां नींद कहाँ आती है। सुतेली माँ मेरे पास आई। उनके चेहरे पर अफसोदगी और आंखों में आजिज़ी थी। मेरे करीब आकर बोली, बेटा मैंने कभी तुमसे कुछ नहीं मांगा, शायद मैंने तुम्हारे साथ नरमी से पेश नहीं आई, लेकिन आज हाथ जोड़कर तुमसे एक दरख्वास्त करती हूँ। अपने बाप को कह दो
کہ تم خون بہا میں جانے کے لیے تیار ہو۔ میرے بیٹے کی جان بچا لو، وہ ابھی صرف 19 سال کا ہے، اگر اسے پھانسی ہو گئی تو میں زندہ نہیں رہ سکوں گی۔ آج زندگی میں پہلی بار میری ستیلی ماں نے مجھ سے نرمی میں بات کی تھی، لیکن وہ بھی اپنے مقصد کے لیے۔ اگر وہ شروع سے ہی اس طرح میرے ساتھ نرمی والا رویہ رکھتی تو یقیناً آج میرا دل پگھل جاتا اور میں قربانی دینے کو تیار ہو جاتی۔ اگر آپ کو اپنی بیٹی کی اتنی ہی فکر ہے تو اپنی کسی بیٹی کی قربانی دے دیں، کیونکہ وہ ان کا سگا بھائی ہے، میرا نہیں۔ زندگی میں آج پہلی بار ہمت کر کے میں نے اپنی ستیلی ماں کو دو ٹوک جواب دے دیا تھا، کیونکہ یہ میری زندگی کا معاملہ تھا اور میں جانتی تھی کہ خون بہا میں آئی ہوئی لڑکی کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جاتا ہے۔ سسرال میں پہلے ہی ستیلی ماں کے ظلم سے تنگ آ چکی تھی اور سوچتی تھی کہ جب میری شادی ہوگی تو مجھے ظلم سے چھٹکارا مل جائے گا، لیکن خون بہا کے عوض جانے کیا مطلب تھا ایک اور ظلم والی زندگی کا انتخاب کرنا، جو کہ اب میرے بس کی بات نہیں تھی۔ پہلے تو میرے ستیلی ماں کا رویہ بات کرتے ہوئے نرم تھا، لیکن جیسے ہی میں نے ان کی بیٹیوں کا نام لیا تو وہ غصے میں خبردار جو میری بیٹیوں کے متعلق ایسی بات کی، وہ تو نازوں میں پلی ہیں، تمہاری طرف فالتو نہیں کہ خون بہا میں دے دوں۔ پھر سے ستیلی ماں ایک دم تیش میں آ گئی، تو اماں میں بھی فالتو نہیں، میں نے بھی صاف جواب دے دیا۔ ہم ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک لڑکا اندر داخل ہوا، چاچا جی علی کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اس لڑکے نے اندر آتے ہی اعلان کیا تو ہماری حالت غیر ہو گئی۔ میرے ابا کمرے سے باہر نکل آئے اور آتے ہی بے ہوش ہو گئے۔ میں فوراً ابا کی جانب گئی، انہیں اٹھانے کی کوشش کی، میں ان کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے اور جس سے انہیں ہوش آ گیا۔ میری ستیلی ماں بھی غش کھا کر گر پڑی، ان کی بیٹیوں نے انہیں سنبھالا۔ ابا آپ ٹھیک تو ہے نا؟ ابا کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی، میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ اس دنیا میں میرے باپ کے سوا میرا تھا ہی کون؟ اگر ابا کو کچھ ہو گیا تو یہ دنیا مجھے کھا جائے گی۔ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے وہ باپ جس کا جوان بیٹا پھانسی چڑھے؟ ابا نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور زاروں کی طرح رونا شروع کر دیا۔ بے بسی سے میں انہیں چارپائی پر بٹھایا اور انہیں پانی دیا تاکہ ان کی حالت بہتر ہو سکے۔ ادھر میری ستیلی بہنیں روئے جا رہی تھی اپنے بھائی کے لیے اور میں اپنے ابا کے لیے فکر مند ہو گئی تھی۔ ابا کی حالت سنبھلی تو وہ پولیس اسٹیشن چلے گئے، رات کو دیر سے واپس آئے۔ ان کی طبیعت مجھے بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، وہ مسلسل اپنے بائیں بازو کو دبائے جا رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں چونک گئی، کیونکہ یہ تو دل کا دورہ پڑنے کی علامت تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک دم اندھیرا چھانے لگا، اس تصور سے بھی کہ اگر پریشانی میں ابا کو کچھ ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا۔ علی کو پھانسی ہو جائے گی، میرا جوان بیٹا پھانسی چڑھ جائے گا۔ کتنا بد نصیب باپ ہوں، کیسے میں اپنے بوڑھے کاندھوں سے اپنے جوان بیٹے کی لاش اٹھاؤں گا؟ ابا نے روتے ہوئے کہا، اور میں کیسے اپنے باپ کو اس قدر اذیت میں دیکھ سکتی تھی؟ سردی کے موسم میں پسینہ آ رہے تھے، وہ اپنے بائیں بازو کو مسلسل دبائے جا رہے تھے، انہیں سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ اچانک ہی میرے ذہن میں ایک بات آئی جو فوراً میں نے ابا سے کہہ ڈالی تاکہ ان کی طبیعت سنبھل جائے۔ ابا، میں خون بہا میں جانے کے لیے تیار ہوں، میں نے اچانک کہا تو میری ستیلی ماں نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ نہیں بیٹا، میں تمہاری قربانی نہیں دے سکتا، کیا تم انسان نہیں ہو؟ ابا نے کمزور لہجے میں کہا۔ مجھے ایسا احساس ہوا شاید دل سے وہ بھی یہی چاہتے تھے کہ ان کا بیٹا بچ جائے، ان کے پاس کوئی اور چارہ بھی نہیں تھا۔ علی کی زندگی بچانے کے لیے میری ستیلی بہنیں تو ہرگز اس قربانی کے لیے تیار ہونے والی نہیں تھی، اور نہ ہی میری ستیلی ماں نے ان کی قربانی دینی تھی، کیونکہ میں جو موجود تھی، اگر میں موجود نہ ہوتی تو شاید میری ستیلی ماں ایسا سوچنے پر مجبور ہو جاتی۔ پھر وہی ہوا جو میری ستیلی ماں چاہتی تھی۔ اب میں اپنے باپ کی محبت کے آگے مجبور ہو گئی، میں انہیں اس طرح پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ مجھے خون بہا میں دے دیا گیا اور میرا نکاح مرنے والے لڑکے کے چھوٹے بھائی سے کر دیا گیا۔ میں دلہن بنی گاؤں کے اس چھوٹے سے کمرے میں اپنے دلہے کا انتظار کر رہی تھی۔ اپنے ارمانوں پر خون کے آنسو روتے ہوئے میں اس گھر کی دہلیز پر قدم رکھا اور اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا۔ میں جانتی تھی کہ خون بہا میں آنے والی لڑکیوں کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جاتا ہے، مگر میں نے سوچا تھا کہ میں اپنے شوہر کو قابو میں کر لوں گی۔ اگر میرے شوہر نے میرا ساتھ دیا اور انہوں نے مجھ سے محبت ہو گئی تو میرے لیے زندگی کافی حد تک آسان ہو جائے گی۔ میں بے حد حسین تھی، میرے حسن کے چرچے پوری کالونی میں تھے، میرے پاس اور تو کچھ نہیں تھا سوائے خوبصورت چہرے کے۔ اس لیے میں نے سوچا تھا کہ میں اپنے اناؤں سے اپنے شوہر کو قابو کر لوں گی، اس طرح سے میرے لیے آسانی ہو جائے گی اور مجھے زندگی گزارنے میں کچھ زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی۔ لیکن میرے ارمانوں کا محل اس وقت زمین
زمین بوس ہوا۔ جب میرا دلہا اندر داخل ہوا تو میرے پیروں کی طرف سے زمین سرک گئی اور سر پر آسمان گر گیا۔ کیا یہ میرا دلہا ہے جس کے متعلق میں ابھی سوچ رہی تھی؟ لیکن اسے دیکھ کر میرے سارے حوصلے پست ہو گئے۔ وہ میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ وہ 16 سال کا لڑکا تھا اور میری عمر 27 سال تھی، یعنی وہ مجھ سے 12 سال چھوٹا تھا۔ لیکن میں جسے بچہ سمجھ رہی تھی وہ اتنا بھی بچہ نہیں تھا۔ اس نے آتے ہی مجھے پکڑا اور بولا میرے بھائی نے اس کے بھائی کا قتل کیا۔ یہ کہہ کر وہ مجھے برے طریقے سے مارنا شروع ہو گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد میری ساس نندے بھی میرا تماشا دیکھنے آ گئی۔ کمرے میں مارو مارو زین، اس سے مارو، اس کے بھائی نے میری کوکھ اجاڑ دی، مارو اس سے۔ میری ساس کی آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی۔ میرا شوہر زین جو مجھے مار مار کر تھک گیا تھا، میری ساس اسے پھر سے اشتعال دلا رہی تھی کہ وہ مجھے مارے۔ اما آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، کہیں مر ہی نہ جائے، الٹا ہم پر کیس بن جائے گا۔ زین نے کہا تو میں یہ سن کر حیران ہو گئی۔ وہ تھا تو 16 سال کا بچہ، لیکن اس کی سوچ 40 سال کے مرد جیسی تھی۔ اس کا ذہن اس کی عمر سے بڑا تھا۔ اسے ایسا بنایا گیا تھا یا شاید اپنے بھائی کی موت کے بعد وہ ایسا بن گیا تھا۔ وہ سب مجھے اس حال میں چھوڑ کر چلے گئے۔ میں کافی دیر وہاں بیٹھی اپنی قسمت پر روتی رہی۔ جب شروعات ایسی تھی تو آگے کیا ہوگا میرے ساتھ؟ میں نے تو کھانا بھی نہیں کھایا رات کا اور مجھے کمزوری ہونے لگی بھوک کی وجہ سے۔ تھوڑی دیر بعد ایک عورت اندر آئی جس کے ہاتھ میں کھانا تھا۔ لو بیٹی کھانا کھا لو، میں زین کی چاچی ہوں۔ اس عورت نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا مجھے کسی فرشتے سے کم نہیں لگی تھی۔ اس وقت میں نے زمین پر بیٹھ کے کھانا شروع کیا۔ بیٹی اوپر چارپائی پر بیٹھ کر کھانا کھاؤ، زمین پر نہ بیٹھو۔ اس عورت کا نام پروین تھا۔ پروین نے مجھے چارپائی پہ بٹھایا اور میں کھانا کھانے لگی۔ وہ باہر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ آئی تو اس کے ہاتھ میں پانی تھا۔ اس نے مجھے درد کی گولی کھانے کے لیے دی اور گولی کھا کر سو گئی۔ پھر آدھی رات کو کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ میں نے دیکھا تو میرا شوہر زین تھا۔ مجھ سے نفرت کے باوجود اس نے مجھ سے اپنا حق وصول کیا۔ پھر ایک نئی قیامت اس وقت میری منتظر تھی۔ ابھی میں نے رات والے زخم ہی ٹھیک نہ ہوئے تھے کہ میری ساس نے مجھے کام پر لگا دیا۔ میں سارا دن کام کرتی رہی، لیکن خدا کسی کو بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ یہاں میری مدد پروین کرتی تھی، وہ میرا خیال رکھتی تھی۔ بہت سے کاموں میں میری ساس سے چھپ کر میری مدد کر دیا کرتی تھی۔ دن یوں ہی گزر رہے تھے۔ میں نے اسے اپنی قسمت سمجھ کر قبول کر لیا تھا۔ اس دوران ایک مرتبہ ابو مجھ سے ملنے آئے تو زین نے انہیں دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا رہا، لیکن میں بالکل بے بس تھی۔ ایک ماہ بعد میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے زین سے کہا کہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، لیکن اس نے آگے سے غصہ کیا، کہا کہ میں تمہیں تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا ہوں اور تم اسے ڈاکٹر کی بات کرتی ہو۔ میں چپ ہو گئی۔ پھر میری حالت مزید خراب ہو گئی۔ میں نے الٹیاں شروع کر دی۔ چاچی ایک دائی کے پاس مجھے لے گئی تو معلوم ہوا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ خبر سن کر میری ساس آپے سے باہر ہو گئی اور زین کو بلایا۔ دیکھ زین، یہ لڑکی بد کردار ہے، ضرور اس کے پیٹ میں کسی کا ناجائز بچہ ہے۔ میری ساس نے زین سے کہا تو وہ خاموش ہو گیا اور چارپائی پر بیٹھ کر کسی گہری سوچ میں چلا گیا۔ بولو زین، تم چپ کیوں ہو گئے؟ جان سے مار دو اس لڑکی کو۔ بد کرداری کا الزام لگا کر میری ساس پھر بولی، لیکن زین نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموش رہا، سر جھکایا۔ زین تجھ سے بات کر رہی ہوں، میری ساس نے کہا۔ پھر اچانک میری ساس کو کوئی خیال آیا۔ تم خاموش کیوں ہو زین؟ کہیں یہ بچہ تمہارا تو نہیں؟ میری ساس نے پوچھا تو زین نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میری ساس جیسے سکتے میں آ گئی۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گئی۔ یہ تم نے کیا کیا زین؟ اپنے بھائی کے خون کو بھلا دیا۔ اس لڑکی کے حسن و جمال کو دیکھ کر تم سب بھول گئے۔ میری ساس پھر سے غصے میں آ کر بولی، اما بس کر دیں، زیادہ تماشا نہ کر۔ زین نے کہا، ارے کیسے بس کر دوں؟ اپنے بھائی کے قاتل کی بہن کو تو نے بیوی کا درجہ دے دیا۔ اتنا تو سوچا ہوتا کہ یہ تجھ سے عمر میں بڑی ہے۔ میری ساس غصے سے پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چلا۔ اس نے آگے بڑھ کر مجھے مارنا شروع کیا تو ایک دم سے زین نے اسے روک دیا اور میری ڈھال بن گیا۔ یہ منظر دیکھ کے میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ آج پہلی بار مجھے مارنے والا میرا شوہر مجھے بچا رہا تھا۔ قسمت کی اس رخ پر حیران تھی۔ پھر اس کے
बाद जैन ने मेरा ख्याल रखना शुरू कर दिया। मेरे लिए फल वगैरह लाता, मुझे काम करने नहीं देता। बाप बनने के एहसास ने उसे बदल दिया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो मेरा गर्विदा होता चला गया। वो उम्र में मुझसे बहुत छोटा था, लेकिन कद काट में मुझसे बड़ा दिखाई देता था और मैं दुबली पतली सी लड़की थी, अपनी उम्र से कम नजर आती थी। मेरी सास से ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि जैन मेरा ख्याल रख रहा है। इतने में मेरी सास का एक भतीजा दूसरे गांव से हमारे घर रहने के लिए आ गया, जिसका नाम उमर था। मुझे उसकी मौजूदगी में कुछ सुकून नहीं मिल रहा था। जैन जैसा भी था मेरा शोहर था और मुझे उससे अब कोई मसला नहीं था, क्योंकि वो मेरा ख्याल रखने लगा था। लेकिन मैं उमर के आने से काफी परेशान हो गई थी, क्योंकि वो एक खामोश तबाह इंसान था। वो कुछ बोलता नहीं था, लेकिन अजीब नजरों से मुझे देखता रहता था। मैंने सोचा कि इसकी शिकायत जैन से करूं। फिर सोचा कि शोहर थोड़ा बहुत जो मुझ पर मेहरबान हुआ है, मेरी थोड़ी सी गलती की वजह से वो फिर से बदगुमान हो सकता है। लेकिन जब से ये उम्र आया था, मुझे परेशानी का सामना था। मैं जब भी रात को नींद से उठकर वॉशरूम इस्तेमाल करने के लिए जाती तो देखती कि उसके कमरे की बत्ती चल रही है और वो जाकर सिगरेट पी रहा होता था। वो अपने कमरे की खिड़की से मुझे देखता रहता था, यहाँ तक कि मैं वापस अपने कमरे में ना चली जाती। वो हर वक्त मेरी सास के साथ बैठा, ना जाने क्यों मुझे महसूस होता कि वो दोनों आपस में राजदारियां करते हैं। लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो क्या बातें करते हैं, मगर मुझे एहसास हो रहा था कि वो कुछ ना कुछ तो मेरे मुतालिक ही बात करते हैं। फिर एक दिन रात प्यास की शिद्दत से मेरी आंख खुल गई तो मैं बाहर मटके से पानी पीने के लिए आई, लेकिन अचानक ही उमर मेरे कमरे में दाखिल हुआ। मैं अभी कमरे से बाहर खड़ी थी। उमर ने झंझोड़कर जैन को जगाया और उससे कहा कि तुम्हारी बीवी आधी रात को मेरे कमरे में मुझसे कहती है कि मेरा शोहर उम्र में मुझसे छोटा है, मुझे पसंद नहीं है, तुम मुझे यहाँ से भगा कर ले जाओ। उमर की बात सुनकर तो मेरी रूह फना होने लगी थी। वो ये कैसे इल्जाम मुझ पर लगा रहा था? मैंने तो उससे कुछ भी नहीं कहा था। फिर शोर सुनकर मेरी सास भी बाहर आ गई और मेरी सास ने भी कहा कि उन्होंने मुझे कई बार उमर के कमरे से रात को निकलते हुए देखा है। ये तमाम बातें सुनकर जैन को गुस्सा आ गया। उसने मुझे मारना शुरू कर दिया। मुझे मारते मारते उसने मुझे तलाक दे दी तो मैं जैसे सख्ते में आ गई। उसे गैरत के नाम पर मार दो, इसे गैरत के नाम पर मार दो, ये अल्फाज मेरी सास के थे। और ये सुनकर सब कुछ एकदम साफ हो गया। सच मेरे सामने खुल चुका था। असल में मेरी सास ने पहले ही अपने भतीजे को बुलाकर मेरे कत्ल का मंसूबा बना रखा था। ये सब एक मंसूबाबंद साजिश थी, जिसका मकसद मेरे वजूद को मिटाकर अपने बेटे के खून का बदला लेना था। पंचायत के दबाव पर ज़ाहिर सुलह कर ली गई थी, लेकिन दिलों में जो नफरत भरी थी वो अभी भी थी। मेरी सास और उमर अपना आधा मिशन पूरा कर चुके थे। बाकी का काम था मेरा कत्ल, और वो भी मेरे शोहर जैन के हाथों, ताकि बात गैरत की लगे। जैन ने मुझे बालों से घसीटते हुए दरिया के किनारे तक पहुंचाए। उसका चेहरा जहर से भरा हुआ था। वो मेरे गले पर हाथ रखकर दुबा रहा था ताकि मुझे खत्म कर दे और लाश दरिया के हवाले कर दे। उमर ने जल्दी से मुदाखलत की, जैन गला मत दबाओ, सीधा दरिया में फेंक दो। देखो सामने पुलिस वाले खड़े हैं, अगर देख लिया तो हम सब पकड़े जाएंगे। अगर लाश मिली तो लोग यही समझेंगे कि इसने खुदकुशी कर ली है। उसी लम्हे जैन ने मेरे बेजान जिस्म को दरिया में धकेल दिया। मेरा जिस्म पानी में डूबा जा रहा था, सांसें डूबने लगी और सब कुछ धुंधला हो गया। जब होश आया तो आंखें खोलते ही सामने उमर को बैठा पाया। मैं हैरत में डूबी हुई थी कि ये क्या हो रहा है। उमर ने नरमी से कहा, और वो मैंने ये सब तुम्हें बचाने के लिए किया। मेरी फुफ्फो यानी तुम्हारी सास ने मुझे बुलाया था ताकि तुम्हें मार दिया जाए, लेकिन मैं जानता था कि अगर तुम इस घर में रही तो एक ना एक दिन मर ही जाओगी। जैन तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ता, तो मैंने प्लान बनाया, तुम्हें दरिया में फेंकने का ड्रामा किया और अपने आदमी पहले ही से वहां मौजूद रखे, जो तुम्हें निकाल कर एक महफूज जगह पर ले आए। अब सबको यही लग रहा था कि तुम मर चुकी हो, अब तुम आजाद हो और अब तुम्हें तुम्हारे वालिद के पास वापस ले चलता हूँ। उमर ने मुझे मेरे बाप के पास पहुंचा दिया, सब कुछ उन्हें बताया। मेरे जिस्म में जो जान पल रही थी वो भी जैन की मारपीट की नजर हो चुकी थी। वो मेरी आखिरी उम्मीद थी जो मिट गई थी। चंद माह गुजरे, मेरी इद्दत खत्म हुई तो अब्बा ने एक दूर के रिश्तेदार से मेरा निकाह करवा दिया। मुझसे कुछ साल बड़े थे, लेकिन उनका दिल बहुत वसी था। चेहरे पर शराफत, बातों में मोहब्बत। मैं उनके साथ दूसरे शहर चली आई और आज एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रही हूँ।